मैं कुछ जुमले इसमें अर्ज करता चलूं। एक बहुत महत्वपूर्ण किताब है अरुण शौरी साहब की, द वर्ड ऑफ फतवाज। ये हिंदी, उर्दू में, अंग्रेजी में सब जबानों में आ चुकी है। ये जो रोशनी की दुनिया है, जो तौहीद, नमाज, रोजा, ज़कात की दुनिया है, वो उसके जो डूज और डोंट्स हैं रोशनी की दुनिया के, वो जानने जैसे हैं। क्या वो आदमी जो दूसरे को हरामजादा कहता है वो नमाज करा सकता है? वो जो बेहोश हो जाता है वो नमाज करा सकता है? मतलब जो बेहोश हो जाता है वो नमाज करा सकता है? इसका क्या मतलब है? ये सवाल करने वाले की जहानत और जवाब देने वाले की जहानत इंतहा की है। वो जो टखनों से नीचे तक पजामा पहनता है, क्या वो आदमी नमाज करा सकता है जो सिर्फ पानी से इस्तंजा करता है? आप किसी इस्लामी मदरसे में जाइए तो वहां टॉयलेट में ढेले रखे होते हैं ढेर सारे मट्टी के, और इसे मजाक में लोग मदरसे में कहते हैं कि मट्टी चटाए कि नहीं, यानी साहब इन गुनाहगार आंखों ने जो देखा है वो बयान कर रहा है। सवाल देखिए, क्या वो टोपी पहन के नमाज पढ़ा सकता है? क्या वो नमाजियों से 1 फुट ऊंचा होकर खड़ा होकर नमाज करा सकता है? जरा सी बातें। और जो रोशनी की दुनिया है उसमें अक्ल का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं है। अगर आप जरा सा भी अक्ल का इस्तेमाल करेंगे तो ये कुफ्र है। अब मैं आपसे गुजारिश करूंगा वो वीडियो आप इनायत करें, लोगों को पता लगना चाहिए कि, और ये हिंदुस्तान का वीडियो नहीं है, पाकिस्तान का वीडियो हो, और 1 आध 2 4 5 10 20 50 100 200 लोगों के बीच में नहीं, हजारों लोगों के बीच में बोला गया। अरे बिल्कुल, आप ये जो है जहानियत और जाहिलियत, इसके बीच के फर्क का नमूना पेश किया जाता है। पेश खिदमत है। करम हो, अता हो। एक मिनट में आ रहा है। कुर्तबा के बहुत बड़े बुजुर्ग हुए हैं, आज से 20 साल पहले मैंने उनकी किताब पढ़ी, दिल सियाब। उन्होंने कहा जी हुजूर नबी करीम में अल्लाह ताला ने कोई ऐप नहीं पैदा होने दिया, और उन्होंने कहा हुजूर जब 63 वर्ष के हो गए, बूढ़े हो गए, तो जब आदमी बूढ़ा होता है तो उसका रंग जो है ना वो फीकापन ज़ाहिर होता है, चमक दमक खत्म हो जाती है, झुर्रियां ज़ाहिर होती हैं, पेच पड़ जाते हैं। लेकिन फरमाते हैं हुजूर का चेहरा 63 साल की उम्र में भी 18 साल की तरह रहा। और फिर अजीब बात पूछते हैं, वो कहते हैं सुनो, वो कहते हैं अगर हुजूर के चेहरे पर झुर्री पड़ जाती या पेच पड़ जाते या रंग में फीकापन पैदा हो जाता तो कोई शख्स कहता कि हुजूर आप हसीन नहीं रहे, या फलां शख्स हुजूर से ज्यादा हसीन है, तो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता, उसका ईमान ही खत्म हो जाता। इसलिए अल्लाह ताला ने लोगों के ईमान की हिफाजत के लिए हुजूर में कोई ऐप नहीं पैदा होने दिया। इसलिए पसीने में भी खुशबू रखी, आपके कपड़ों में भी खुशबू, हुजूर जिन रास्तों से गुजरते उन रास्तों से भी खुशबू, और हुजूर का पेशाब भी खुशबूदार, हुजूर का खून भी खुशबूदार, हुजूर का पखाना भी खुशबूदार। अल्लाह ने कोई ऐप पैदा ही नहीं होने दिया। आपके थूक मुबारक में भी खुशबू, आपके नजरा मुबारक में भी खुशबू, आपके रीठ मुबारक में भी खुशबू। इसीलिए तो बुखारी शरीफ में है, उर्वा बिन मसूद सख्फी जब आए हुजूर के पास तो देखा कि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब थूकते हैं
یا آپ اپنی ناک مبارک صاف کرتے ہیں یا کھنگھالتے ہیں تو صحابہ ہاتھ پھیلاتے ہیں، جس کے ہاتھ پر پڑتا ہے وہ اپنے چہرے پر مال لیتا ہے۔ یقیناً من قبیل نور تھا حضور کا نزلہ مبارک، آپ کا تھوک اور آپ کی ریڑھ مبارک، اس میں بھی شفا تھی، اس میں بھی خوشبو تھی، اس لیے صحابہ اپنے چہرے پر ملتے تھے۔ ورنہ کوئی شخص بھی کسی کی ریڑھ جو ہے وہ چہرے پر نہیں ملتا، لیکن حضور نبی کریم کی یہ فضولات جو ہیں ان سے بھی صحابہ نے تبرک حاصل کیا۔ اب پھر واپس آ جاؤ، جابر فرماتے ہیں میں نے 3 باتیں دیکھی۔ ایک تو یہ کہ جہاں پخانا کیا حضور نے، پخانے کو زمین نکل گئی، وہاں سے خوشبو برآمد ہونی شروع ہوئی، درختہ آگے حضور کے پاس بلانے پر۔ دوسرا واقعہ فرماتے ہیں آگے گئے تو ایک اژدہا ظاہر ہوا، میں ڈر گیا کہ کہیں وہ حضور پر حملہ نہ کر دے، لیکن سرکار مطمئن، کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں۔ حضور آگے جا رہے ہیں، اژدہا آپ کی طرف آ رہا ہے۔ اس اژدہا نے اپنا منہ حضور کی کان کے قریب کیا اور حضور سے باتیں کرنے لگا، حضوروں سے باتیں کرنے لگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور یہ میں قرآن پاک سے استدلال کر رہا ہوں، سورہ نمل سے، یا ایھا الناس قد علمنا منطق الطیر۔ حضرت سلیمان فرماتے ہیں اے لوگوں سن لو، ہم معاشر انبیاء جو ہیں، ہم جماعت انبیاء جو ہیں، ہمیں پرندوں کی بولیاں بھی سکھا دی گئی ہیں۔ بے شک بے شک۔ ابھی تک سائنس کی ترقی کے باوجود کوئی سائنسدان یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ میں بلبل کی بولی جانتا ہوں، یا میں چڑیا کی بولی جانتا ہوں، یا میں پرندوں کی بولی جانتا ہوں، لیکن انبیاء کو اللہ تعالیٰ نے جانوروں کی بولیاں بھی سکھا دی۔ بے شک بے شک۔ اور جی طفیل جی، وہ جملہ صاحب اس میں اور کیسے گیا کہ وہ اڑ نہیں گیا، جب میں نے تو ہے وہ 4.5 منٹ سے شروع کیا آپ نے، تو وہ پیچھے اور جاؤں ایک بار۔ وہ جو خاص جملہ ہے کہ رسول ہاں ایک اللہ منٹ، ہاں جس میں- بالکل بالکل، سناتے آپ رکیے، جی 2.5 سے 4.5 منٹ چلا دیجیے۔ اب وہ خاص جملہ ہے تو اس کو تو سننا پڑے گا نا، جی جی بغیر جی جی سنے جی تو کیسے؟ پھر تو علم کے دیدار نہیں ہوں گے اگر سنیں گے نہیں ان کو۔ وہ بھی درخت پکڑ کے میں لے آیا۔ پھر حضور نے فرمایا التئما علیہ، مجھ پر جھک جاؤ، دونوں طرف جھک جاؤ مجھ پر۔ جھک کے پردہ ہو گیا، میں پیچھے ہٹ گیا۔ حضرت جابر فرماتے ہیں حضور نے ہدایت فرمائی۔ جب آپ فارغ ہوئے تو فرماتے ہیں میں دوڑا لِأَتَنَاوَلَ مَا خَرَجَ مِنْهُ صلی اللہ علیہ وسلم، تاکہ میں جو چیز حضور کے جسم سے نکلی ہے اس کو کھا جاؤں۔ جس میں بارش سے جو چیز نکلی ہے اس کو کھا جاؤں۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ فرماتے ہیں میں وہاں پہنچا تو دیکھا خوشبوئیں آ رہی ہیں، وہ جگہ خوشبو سے مہکی ہوئی ہے، لیکن کوئی شے نظر نہ آئی۔ میں نے عرض کی حضور میرا تو یہ خیال تھا کہ آپ کا پخانہ مبارک میں تناول کروں، لیکن مجھے کوئی شے نظر نہیں آئی۔ فرمایا جابر تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہم انبیاء کے اجسام سے جو چیز نکلتی ہے پخانہ وغیرہ، اس کو زمین نکل جاتی ہے اور اس کی صرف خوشبو باقی رہتی ہے۔ یہی حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ کی بھی روایت ہے۔ یہ تو ایک دفعہ کا واقعہ، حضرت عائشہ فرماتی ہیں جب بھی حضور گھر میں جو بیت الخلاء بنی ہوئی تھی اس میں تشریف لے جاتے، میں جاتی کہ میں صفائی وغیرہ کروں تو دیکھتی کہ وہاں سے خوشبو برآمد ہو رہی ہے، کوئی شے نظر نہیں آ رہی۔ حضور نبی کریم سے جب پوچھا جاتا تو آپ فرماتے اے عائشہ تمہیں معلوم ہونا چاہیے انبیاء کی جو جماعت ہے ان کے جسم سے جو نکلتا ہے اس کو زمین نکل جاتی ہے۔ یہ پہلی بات ہوگی۔ میں اب اس پر تھوڑا سا تبصرہ کروں۔
वाह गाड़ी लब्बैक। गाड़ी अरबी में बोला है, इसलिए वजाहत इसके स्पष्टीकरण जरूरी है। उन्होंने कहा कि हुजूर के जिस्म से जो पाखाना मुबारक निकला, मैं उसे तनावुल कर लूं। तनावुल लफ्ज निवाले से बना है, यानी उसे खा जाऊं। तो वो ये कह रहे हैं कि रसूल के साथी जो थे, जो सहाबा थे, जिन लोगों की हदीसें हैं, जिनकी मुबारक जबान से जो निकला वो हदीसों में दर्ज हुआ, वो इसकी सनद बताते हैं, वो आपस में झपटते थे कि रसूल के जिस्म से पखाना निकलता था तो उसे खाने के लिए। तो ये जो रोशनी की दुनिया है, उसके बारे में लोगों को मालूम होना चाहिए कि इस रोशनी कहां कहां से और किस किस रास्ते से आ रही है और आप तक किस किस तरह से पहुंचने वाली है।